बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी स्टूडेंट्स, कैसी हैं आप सब? मैं उम्मीद करती हूँ अल्लाह के फजल व करम से आप सब खैर आफियत से होंगी। बेटा, आज का लेक्चर स्टार्ट करने से पहले दुआ पढ़ लें। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा। जी बेटा, हम चूँकि बरसग़ीर के मुसलमानों की सियासी जद्दोजहद के हवाले से पढ़ रहे हैं, तो आज जो हम टॉपिक पढ़ेंगे वो है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919। पहली जंग अज़ीम में हिंदुस्तान के लोगों ने बेटा बरतानी हुकूमत की काफ़ी माली और फ़ौजी मदद भी की, लेकिन कांग्रेस और मुस्लिम लीग के दरमियान सियासी इत्तेहाद मिसाक लखनऊ से नाम से उस वक्त हो चुका था और दोनों जमातें हिंदुस्तान में आईनी इस्लाहात के लिए मुत्तहिद हो चुकी थी। वज़ीर अमूर हिंद लॉर्ड चेम्सफोर्ड ने वाइसराय हिंद लॉर्ड मॉन्टेगो से सलाह मशवरे के बाद मुसवदा कानून दिसंबर 1919 में पार्लियामेंट बरतानिया में बिल पेश कर दिया, जो मंजूर होकर मॉन्टेगो चेम्सफोर्ड इस्लाहात 1919 के नाम से मशहूर हो गया। इसमें मिसाक लखनऊ की शराइत बहुत हद तक तस्लीम कर ली गई थी। उससे आगे है तहरीक खिलाफत। तहरीक खिलाफत का आगाज़ जो है वो किस तरह से हुआ बेटा? खलीफा राशिदीन, ठीक है, रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम के बाद बनु उमैया बनु अब्बास से होती हुई तुर्की के उस्मानी ख़ानदान को जो है खिलाफत मुंतकिल हो गई। पहली जंग अज़ीम के वक्त इस्लामी सल्तनत का मरकज़ तुर्की था और उसके सरबराह खलीफा अब्दुल हमीद थे। अब हम देखते हैं बेटा कि पहली जंग अज़ीम की क्या वजूहात थी, वो क्यों कर हुई और इसके इफ़ेक्ट्स किस तरह से हिंदुस्तान के मुसलमानों पर और तुर्क सल्तनत पर बहुत ज़्यादा हो गए। पहली जंग अज़ीम में तुर्की ने बरतानिया के खिलाफ बेटा जर्मनी का साथ दिया और तुर्की की जंग में शमूलियत से बेटा हिंदुस्तान के मुसलमान परेशान हुए कि अगर अंग्रेज़ इस जंग में कामयाब हो गए तो तुर्की के साथ अच्छा सलूक नहीं किया जाएगा, और हिंदुस्तान के मुसलमानों ने अंग्रेज़ों का साथ देने के लिए वज़ीर आज़म बरतानिया लॉयड जॉर्ज से वादा लिया कि जंग के दौरान मुसलमानों के मकामात मुक़द्दसात की बेहुरमती नहीं होगी और जंग के बाद मुसलमानों की खिलाफत महफूज रहेगी। अब जंग अव्वल में जर्मनी को शिकस्त हुई और बरतानिया को बेटा फतह हासिल हो गई। जंग के खात्मे के बाद बरतानिया और उसके इत्तेहादियों ने वादा खिलाफी करते हुए अपनी फ़ौजें जो है बसरा और जद्दा में दाखिल कर दी। हिंदुस्तान के मुसलमानों ने अंग्रेज़ों को वादा याद दिलाने के लिए और खिलाफत के तहफ़्फ़ुज़ के लिए बेटा एक तहरीक शुरू कर दी, जिसे तहरीक खिलाफत का नाम दिया गया। अब खिलाफत कमेटी का क़याम किस तरह से हुआ था? 5 जुलाई 1919 को खिलाफत के मसले पर रायनामा को मुनज़्ज़म करने और मुतफ़क्का लाइहा अमल तैयार करने के लिए बम्बई में ऑल इंडिया खिलाफत कमेटी कायम कर दी गई, जिसके सदर जो हैं सैयद चौटाई और सेक्रेटरी हाजी सद्दीक़ खत्री मुंतखब हुए। इन्होंने बेटा अब इस तहरीक के मकासद जो है इन्होंने सेट किए वो ये थे कि तुर्की की खिलाफत बरकरार रहेगी, यानी तुर्की जो है जिस तरह से जितने भी इलाके हैं जो तुर्की की खिलाफत में हैं वो उसी तरह से बरकरार रहेंगे, उनको डिस्टर्ब नहीं किया जाएगा। नंबर 2, मुकाम मुक़द्दसा तुर्की की तहवील में रहेंगे। नंबर 3, तुर्की सल्तनत को तकसीम ना किया जाए। ये 3 बड़े मकासद थे जो तहरीक खिलाफत के बहुत अहम मकासद थे और इसकी बुनियाद पर जो है ये तहरीक बनाई गई थी। खिलाफत कमेटी का बेटा पहला इजलास नवंबर 1919 में दिल्ली में हुआ, जिसमें फ़ैसला ये किया गया कि मुसलमान अंग्रेज़ों के जो है वो जश्न फ़तह में शरीक नहीं होंगे और अगर उनके मुतालबात मंजूर ना हुए तो वह हुकूमत से अदम ताउन करेंगे। इस इजलास में हिंदुओं से ताउन की अपील भी की गई। अब हिंदू मुस्लिम इत्तेहाद हमें जो है किस तरह से नज़र आया? कांग्रेस ने पहले ही रोल्ट एक्ट के खिलाफ मुल्क गैर मुहिम शुरू कर रखी थी। उसके बाद दिसंबर 1919 में कांग्रेस, मुस्लिम लीग और खिलाफत कमेटी के इजलास अमृतसर में हुए, जहां गांधी ने हिंदू मुस्लिम इत्तेहाद पर बहुत जोर दे दिया। खिलाफत वक्त जब इंग्लिस्तान में आया 1920 में, तो फिर मौलाना मोहम्मद अली जौहर की क़यादत में बेटा इटली और फ्रांस के दौरे पर रवाना हुआ ताकि वज़ीर आज़म बरतानिया और इत्तेहादियों को उनके वादे याद दिलाए जा सकें। वफ्द ने बरतानिया पहुंचकर वज़ीर आज़म लॉर्ड जॉर्ज से मुलाकात भी की, लेकिन इसका जवाब ऑस्ट्रेलिया और जर्मनी से जो है वो खौफनाक इंसाफ हो चुका। तुर्की इससे क्यों बच सकता है सुनकर वो लोग बहुत मायूस हो गए। इसके बाद क्या हुआ? इसके बाद ये वफ्द जो है इटली और फ्रांस का भी इसने दौरा किया, मगर इसकी कहीं भी सुनवाई ना हुई, यानी कहीं भी मौलाना मोहम्मद अली जौहर उसके जितना भी जो वफ्द था मुख्तलिफ लोगों से मुलाकात करके बहुत मायूस जो है वापस आया। किसी ने भी इनकी रुदात को या इनकी सरगुजाश्त को ना सुना। जी अगला है टॉपिक, इसमें आ जाता है बेटा मुआहिदा शोवरे। खिलाफत वक्त अभी इंग्लिस्तान में ही था कि तुर्की पर अहदनामा शोवरे मुसल्लत कर दिया गया, जिसके नतीजे में तमाम बैरूनी मकबूजात तुर्की से छीन लिए गए।
ترکی پر فضائی فوج رکھنے پر پابندی لگا دی گئی اور درہ دانیال پر اتحادیوں کی بالادستی قائم رکھی گئی۔ تحریک ترک موالات، وفد خلافت کی جو ہے ناکام واپسی اور معاہدہ شورے کی ذلت آمیز شرائط کے خلاف خلافت کمیٹی نے 1920 میں تحریک ترک موالات کا فیصلہ کیا۔ گاندھی کو اس تحریک کا رہنما مقرر کیا گیا۔ اس تحریک کے جو ہے اہم پہلو بیٹا وہ درج ذیل ہیں۔ پہلا جو تھا وہ یہ تھا کہ حکومت کے خطابات واپس کر دیے جائیں۔ نمبر 2، کونسلوں کی رکنیت سے استعفے دے دیے جائیں۔ نمبر 3، سرکاری ملازمتوں سے علیحدگی اختیار کی جائے۔ نمبر 4، تعلیمی ادارے سرکاری امداد لینا بند کر دیں۔ نمبر 5، مقدمات سرکاری عدالتوں کی بجائے ثالثی عدالتوں میں پیش کیے جائیں۔ نمبر 6، انگریزی مال کا جو ہے وہ بائیکاٹ کیا جائے۔ تحریک ہجرت، تحریک کے دوران کچھ علماء نے برصغیر کو دارالحرب قرار دے کر یہاں سے ہجرت کا فتویٰ بھی دے دیا، جس پہ ہزاروں مسلمانوں نے اپنے گھر بار چھوڑ کر افغانستان کی راہ لے لی اور ہجرت حکومت افغانستان کے عدم تعاون سے ناکام ہو گئی۔ مسلمانوں کو کافی حد تک جانی و مالی نقصان بھی ہو گیا۔ جامعہ ملیہ کا قیام، مولانا محمد علی جوہر نے علی گڑھ کی انتظامیہ سے سرکاری امداد نہ لینے کی اپیل بھی کی اور کالج انتظامیہ نے ایسا کرنے سے انکار کر دیا، جس کے نتیجے میں مولانا محمد علی جوہر نے بہت سے طلباء کو اپنے ساتھ ملا کر جامعہ ملیہ علی گڑھ کی بنیاد رکھی۔ بیٹا یہ ادارہ 1925 میں دہلی میں منتقل کر دیا گیا۔ موپلا بغاوت، ساحل مالابار پر آباد موپلا مسلمانوں نے تحریک خلافت میں بڑھ چڑھ کے حصہ لیا، جس کے نتیجے میں انگریزوں نے انہیں بہت تشدد کا نشانہ بنایا۔ چنانچہ انہوں نے تنگ آ کر 1921 میں بغاوت کر دی۔ حکومت نے اس بغاوت کو سختی سے کچل دیا اور ہزاروں موپلوں کو موت کے منہ میں دھکیل دیا۔ چورا چوری کا واقعہ، 5 فروری 1922 کو تحریک خلافت کی حمایت میں لوگوں نے مشتعل ہو کر یوپی کے ایک گاؤں چورا چوری میں ایک تھانے کو آگ لگا دی، جس میں 22 سپاہی جل کر مر گئے۔ اس واقعے کو آڑ بنا کر گاندھی نے اعلان کیا کہ یہ تحریک جو ہے وہ عدم تشدد پر کاربند نہیں رہی، اس لیے اسے ختم کیا جاتا ہے۔ ناکامی کے اسباب ہیں، پہلا سبب بیٹا ناپائیدار اتحاد ہے۔ نمبر 2، مقاصد میں تضاد۔ نمبر 3، گاندھی کی کلا بازی۔ نمبر 4، ترکی میں صدارت کا اعلان۔ نمبر 5، یہودی وطن کے قیام کی سازش۔ نمبر 6، سعودی عربیہ کا قیام۔ ناپائیدار اتحاد وہ کس طرح سے تھا؟ ہندو اور مسلمانوں کا اتحاد سطحی، جذباتی اور بہت وقتی طور پہ تھا۔ دونوں قوموں کو حکومت کے خلاف نفرت نے عارضی طور پر اکٹھا تو کر دیا، لیکن شدی اور سنگٹھن کی تحریکوں نے جلدی سے اتحاد کو پارا پارا کر دیا اور تحریک خلافت کمزور ہونا شروع ہو گئی۔ مقاصد میں تضاد، ظاہر ہے مسلمان اور ہندو، ان کے رہنے سہنے کے طور طریقے، ان کے مقاصد بھی اور سب سے بڑھ کر ان کا مذہب ایک دوسرے سے مختلف تھا، تو اس وجہ سے ہندو جو ہے اس سے سیاسی فائدہ تلاش کر رہے تھے اس تحریک سے، جو تحریک خلافت کی کامیابی سے ملنا مشکل تھا۔ چنانچہ جب تحریک خلافت کامیابی سے ہمکنار ہونے ہی والی تھی تو گاندھی نے تحریک کو ختم کرنے کا اعلان کر دیا۔ گاندھی کی جو ہے وہ کلا بازی آخر وہ کیا تھی؟ گاندھی نے اس تحریک کو اس وقت ختم کرنے کا اعلان کیا جب مسلمانوں کے تمام رہنما جیل میں تھے اور تحریک کی قیادت سنبھالنے والا کوئی موجود نہ تھا۔ اس سے تحریک بھی ختم ہو گئی اور مسلمانوں کا اپنے قائدین سے اعتماد ٹوٹ گیا۔ گاندھی ہندوؤں کے جو ہے مہاتما بن گئے اور مولانا محمد علی جوہر گوشہ گمنامی میں چلے گئے۔ ترکی میں صدارت کا اعلان، بیٹا مارچ 1924 میں مصطفیٰ کمال پاشا ترک نے ترکی کے علاقے آزاد کر کے اپنی صدارت کا اعلان کر دیا اور ترکی میں خلافت کا یوں خاتمہ بھی ہو گیا۔ یہودی وطن کے قیام کی سازش، پہلی جنگ عظیم کے دوران برطانوی حکومت نے ٹھیک ہے بیٹا ایک اعلان کیا۔ اب وہ اعلان بالفور کی روز سے فلسطین کو یہودی کا قومی وطن بنانے کی سازش کی گئی، اس لیے وہ ترکی خلافت کی سابقہ حدود کو بحال کرنا نہیں چاہتی تھی۔ سعودی عربیہ کا قیام، شریف مکہ نے سازش کر کے عرب کو ترکی سلطنت سے الگ کر دیا، جس پہ شاہ عبدالعزیز نے سعودی عربیہ کے نام سے الگ مملکت کے قیام کا اعلان کیا، جس سے تحریک جو ہے وہ ماند پڑ گئی۔ جی بیٹا یہاں تک ہی بیٹا آج کا لیکچر ہمارا ہو گیا۔ آج کے لیکچر میں بیٹا ہم نے دیکھا کس طرح سے گورنمنٹ آف انڈیا ایکٹ جو ہے وہ پاس ہو گیا۔ تحریک خلافت کے حوالے سے ہم نے اس کا تعارف پڑھا، کس طرح سے یہ خلافت کی تحریک قائم کی گئی، اس کے مقاصد کیا تھے، ٹھیک ہے، اور یہ مقاصد کے حصول میں کس حد تک جو ہے ہم کامیاب ہوئے، اور اگر یہ تحریک ناکام ہوئی تو ناکامی کے اسباب کیا تھے۔ میں امید کرتی ہوں آپ کو یہ تمام لیکچر جو ہے بہت اچھے انداز میں سمجھ آ گیا ہوگا۔ انشاءاللہ اگلے لیکچر میں ہم اسی کو آگے کنٹینیو کریں گے اور تحریک خلافت کے نتائج سے اپنے لیکچر کا آغاز کریں گے۔
تو اجازت چاہتی ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.